इश्क पे इंसान बांधे ससेलो बिना कोई खलक वाई د پلار د دنا یو طاقتور سړی جوړول غوښتل د په نصیب کې سبل سجوړېدل لیکل شوی وو او د بوټ په عشق کې جوړ شړو میلو جوګن आवे जोगिया तेरी जोगन हो गया चाचा असफंदियार माँ माफ का हो गया نن کته وې نو تا بالی دلې وای چې تا کم کارټون پیدا کړي دي रोगन हो गया जोगिया तेरी जोगन आखिर द हरसा संगा उशुल खलक वाई دا مخکې بالکل داسې نو خو د محلې ادرګام بیبي د بوټ سره میله وکړو نو دای د هغې په عشق کې لیونی شو بوټ سره ونخلا هغه آیفون هم درکوي زما مشره خور ډیزلا بیبي هم د بوټ سره نښتې ده ښې مزې وکړې बस बिया मैलू हिस्सुम सोचू न कड़ू स्तादा इश्क बर्बाद कड़म बूट गनी माचू मैन मैलो हम हूँ क्या मैलू जोगन को बूट से सच्चा प्यार और आईफोन 17 प्रो मैक्स मिल पाएगा? जानने के लिए देखिए इस जुमेरात रात 8 बजे पटवारन प्लस पश्तो पे मैलू जोगन। बीच बीच में मेरी पश्तो भी है, हंसना नहीं है, मैं सीख जाऊंगा। थैंक यू सो मच, थैंक यू।